नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के फ़ज़ल करम से उम्मीद करती हूँ कि मेरे सुनने वाले और देखने वाले अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ व आमान में रखे, आमीन सुमा आमीन। आप देख रहे हैं इस्लामिक नॉलेज मुअल्लिमा सालिहा परवीन। प्लीज़ जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखा करें, लाइक और शेयर करना मत भूलें। आज हम बात करेंगे टॉपिक पे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बसा औकात एक तिनका हाथ में लेते और फरमाते कि काश मैं ये तिनका होता। कभी फरमाते कि काश मुझे मेरी माँ ने जना ही न होता। एक मरतबा किसी काम में मशगूल थे, एक शख्स आया और कहने लगा कि फ़लाँ शख्स ने मुझ पर जुल्म किया, आप चलकर मुझे बदला दिलवा दीजिए। आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको एक दुर्रा मार दिया। जबकि मैं इस काम के लिए बैठता हूँ इस वक्त तो आते नहीं, जब मैं दूसरे काम में मशगूल हो जाता हूँ तो आकर कहते हैं कि बदला दिलवा दो। वो शख्स चला गया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आदमी भेजकर उसको बुलवाया और दुर्रा उसको देख कर फरमाया कि बदला ले लो। उस आदमी ने अर्ज़ किया कि मैंने अल्लाह के वास्ते आपको माफ़ किया और घर तशरीफ़ लाए और 2 रकात नमाज पढ़ी। उसके बाद आपने अपने आप को खिताब करके फरमाया, ए उमर, तू कमीना था, अल्लाह ने तुझको ऊंचा किया। तू गुमराह था, अल्लाह ने तुझको हदायत दी। तू जलील था, अल्लाह ने तुझे इज़्ज़त दी, फिर लोगों का बादशाह बनाया। अब एक शख्स आकर कहता है कि उमर मुझे जुल्म का बदला दिलवा दो, तो तू उसको मारता है। कल को क़यामत के दिन अपने रब को क्या जवाब देगा? बड़ी देर तक इसी तरह अपने आप को मलामत करते रहे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ग़ुलाम हज़रत असलम कहते हैं कि मैं एक मरतबा हज़रत उमर के साथ हर्रा की तरफ जा रहा था। एक जगह आग जलती हुई जंगल में नज़र आई तो हज़रत उमर ने फरमाया कि शायद ये कोई काफ़िला है जो रात हो जाने की वजह से शहर में नहीं गया, ये बाहर ही ठहर गया। चलो इसकी खैर खैरियत पूछते हैं, रात को इसकी हिफाजत का इंतज़ाम करें। वहाँ पहुँचे तो देखा एक औरत है जिसके चंद बच्चे हैं जो रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। एक देगची चूल्हे पर रखी है जिसमें पानी भरा हुआ है, उसके नीचे आग जल रही है। इन्होंने सलाम किया, करीब आने की इजाज़त लेकर उसके पास गए। पूछा कि ये बच्चे क्यों रो रहे हैं? औरत ने कहा कि भूख से लाचार होकर रो रहे हैं। दरियाफ़त फरमाया कि इस देगची में क्या है? तो औरत ने कहा कि पानी भर कर बहलाने के वास्ते आग पर रख दी है कि ज़रा बच्चों को तसल्ली हो जाए और सो जाएं। अमीर अल-मुमिनीन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का और मेरा अल्लाह का यहाँ फ़ैसला हो गया कि मेरी उस तंगी की ख़बर नहीं लेते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे। फरमाया कि अल्लाह तुझ पर रहम करे, भला उमर को तेरे हाल की क्या ख़बर? कहने लगी कि वो हमारे अमीर बने हैं, हमारे हाल की ख़बर भी नहीं रखते। असलम कहते हैं, हज़रत उमर के ग़ुलाम जो थे वो कहते हैं कि हज़रत उमर ने मुझे साथ लेकर वापस हुए और एक बोरी में बैतुल माल में से कुछ आटा, खजूरें और कुछ कपड़े, कुछ दिरहम लिए। अर्ज़ इस बोरी को खूब भर लिया और फरमाया कि मेरी कमर पर रख दे। मैंने अर्ज़ किया कि मैं ले चलूँ, तो आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया नहीं, मेरी कमर पर रख दे। 2-3 मरतबा जब मैंने इसरार किया तो फरमाया कि क़यामत में भी मेरे बोझ को तू ही उठाएगा, इसको तो मैं उठाऊँगा, इसीलिए तो क़यामत में मुझसे उसका सवाल होगा। मैंने मजबूर होकर बोरी हज़रत उमर की कमर पर रख दी। आप निहायती तेज़ी के साथ उसके पास तशरीफ़ ले गए, मैं भी साथ था। वहाँ पहुँचकर उस देगची में आटा और कुछ खजूरें डाली और उसको चिल्लाना शुरू किया और चूल्हे में खुद ही
پھونکیں مارنا شروع کی۔ حضرت عمر کے غلام اسلم کہتے ہیں کہ آپ کی گنجان داڑھی سے دھواں نکلتا ہوا دیکھتا رہا حتیٰ کہ حریرہ سا تیار ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے دستے مبارک سے نکال کر ان کو کھلایا۔ خوب سیر ہو کر بچوں نے کھایا اور وہ کھیل میں مشغول ہو گئے۔ جو بچا تھا وہ دوسرے دن کے واسطے ان کے حوالے کر دیا۔ وہ عورت بہت خوش ہوئی، کہنے لگی کہ اللہ تمہیں جزائے خیر دے، تم اس کے مستحق تھے۔ حضرت عمر کے تم ہی خلیفہ بنائے جاتے۔ کہ اس عورت کو معلوم نہیں تھا کہ یہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو تسلی دی، فرمایا کہ جب تم خلیفہ کے پاس جاؤ گی تو مجھ کو بھی وہیں پاؤ گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کے قریب ہی سے ذرا ہٹ کر زمین پر بیٹھ کے تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد چلے آئے اور فرمایا کہ میں اس لیے بیٹھا تھا کہ میں ان کو روتے ہوئے دیکھا تھا، میرا دل چاہا کہ تھوڑی دیر ان کو ہنستے ہوئے بھی دیکھوں۔ صبح کی نماز میں اکثر سورہ کاف اور طٰہٰ وغیرہ بڑی صورتیں پڑھتے اور روتے، کئی صفوں تک آواز جاتی۔ ایک مرتبہ صبح کی نماز میں سورہ یوسف پڑھ رہے تھے، جب اس آیات پر پہنچے انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ تو روتے روتے آواز نہ نکلی۔ تہجد کی نماز میں بعض مرتبہ روتے روتے گر جاتے اور بیمار ہو جاتے۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے خوف سے روتے، اور اس شخص کا جس کے نام سے بڑے بڑے نامور بادشاہ ڈرتے تھے، کانپتے تھے، 1350 برس کے زمانے تک اس کا دبدبہ مانا ہوا تھا، آج کوئی بادشاہ نہیں، کوئی حاکم نہیں، کوئی معمولی سا امیر بھی اپنے رعایا کے ساتھ ایسا برتاؤ کرتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ تھا ان کے حالات کہ آپ اللہ کے خوف سے کس طرح ڈرتے تھے، کس طرح آپ روتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے غصے والے تھے، اور آپ کے دیکھیں کہ ان کا انصاف یعنی عدل ان کا دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ یا اللہ پاکستان میں بھی حضرت عمر فاروق جیسا کوئی حکمران پیدا فرما میرے رب، جو اس ملک کو بچا سکے۔ آج سر عام اسلامی ماؤں بہنوں کی عزتیں پامال کی جا رہی ہیں، ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ آج مہنگائی آپ دیکھیں، حلال حرام کی پہچان نہیں۔ کئی گھر ایسے ہیں جہاں بھوکے بچے سو رہے ہیں، بھوکے بڑے سو رہے ہیں۔ کئی گھر ایسے ہیں جو روڈوں پہ نکل آئے ہیں مانگنے کے لیے، لیکن اس ملک کا کوئی حال نہیں۔ اللہ سے سب دعا کریں کہ حضرت عمر فاروق جیسا کوئی حکمران اللہ تعالیٰ پیدا فرما، ابو بکر صدیق جیسا کوئی پیدا فرما جو عدل و انصاف کر سکے، جو اس ملک کو اسلام کے مطابق چلا سکے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی ہر بیٹی، ہر بہن، ہر ماں کی عزت کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ سب کی جتنی بھی ہماری اسلامی بہنیں ہیں سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔